बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, आज हमारी कौम की गुमराही की सबसे बड़ी वजह कुरान मजीद से दूरी। हमारी कौम इस कुरान से उतना ही कोसों दूर है जितनी हमारी कौम आज इल्म से दूर है। उसके अलावा जो हमारे पास साहिब अम्र लोग हैं, यानी वो लोग जो कुरान जानते हैं, वो लोग जो इल्म रखते हैं, वो हमारे साथ बददयानती करते हैं। जब हम उनके पास सवाल पूछने जाते हैं तो हमारे साथ इल्मी बददयानती करते हैं कि जो लोग हमारी नाज़िल की हुई रोशन तालीमात और हिदायत को छुपाते हैं, जबकि हम उनको कुरान में इसलिए बयां कर चुके हैं कि हम लोगों को, इंसानों को हिदायत दें, तो यकीन जानो कि उन पर अल्लाह भी लानत करता है और तमाम लानत करने वाले भी उन पर लानत करते हैं। यानी अगर कोई शख्स साहिब इल्म है, उसके पास लोग आते हैं सवाल लेकर और वो उस सवाल का जवाब जानता भी है, लेकिन फिर भी उनको हक बयान नहीं करता, इस डर से, इस खौफ से कि वो बात मेरे मसलक के खिलाफ है। अगर मैं बयान कर दूंगा तो मेरा मसलक गलत साबित हो जाएगा। वो झूठ बयान करते हैं, वो बीच का रास्ता निकालते हैं, वो आयत के गलत तर्जुमे करके बात को घुमा देते हैं। तो ऐसे लोगों पर अल्लाह ने और अल्लाह के फरिश्तों ने लानत की है। लेकिन अगर कोई शख्स ऐसा करता है और वो तौबा कर ले तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसी आयत में आगे फरमाया कि अगर वो तुम इस रविश से बाज आ जाओ और जो झूठ बयान करते थे वो झूठ मानो और हक बयान करो तो अल्लाह तुम्हें माफ कर देगा। अल्लाह दरगुजर करने वाला है, अल्लाह माफ करने वाला है, अल्लाह रहम करने वाला है। झूठ बयान करता हो इस डर से कि कहीं मेरा मसलक ना गलत साबित हो जाए, आयतों के गलत तर्जुमे देता हो, अल्लाह की रोशन तालीमात को छुपाता हो जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस कुरान में बयान कर दिया है, तो अल्लाह उस पर लानत करता है, अल्लाह के फरिश्ते उस पर लानत करते हैं। लेकिन अगर वो इससे तौबा कर ले तो अल्लाह उसे माफ कर देता है। और शर्त यह है कि वो हक बयान करना शुरू कर दे, जो झूठ वो बयान करता था उसको मिटाए। इसी तनाजुर में इमाम तिरमिज़ी एक हदीस लेकर आए हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी शख्स से दीन का कोई मसला पूछा गया और उसने उसको छुपा लिया तो अल्लाह क़यामत के रोज उसे आग की लगाम पहनाएगा, आग की लगाम पहनाएगा। और याद रखो, लगाम के 3 हिस्से होते हैं, एक खींचने वाले के पास, दूसरा उस जानवर के और इंसान के जिसको लगाम डली हुई है उसके गले में, और दूसरा उसकी नथों, नाकों के बीच का हिस्सा, उधर आग की लगाम। खौफ आता है सोच के। तो जो शख्स अल्लाह की रोशन तालीमात को छुपाएगा, जो अल्लाह ने कुरान में बयान कर दिया, तो अल्लाह उस पर लानत करेगा, अल्लाह के फरिश्ते उस पर लानत करेंगे। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि बरोज़ महशर उसको आग की लगाम पहनाई जाएगी। एक मुसलमान की जिंदगी में जितना कुरान मजीद पर ईमान जरूरी है, कुरान की बात मानना जरूरी है, उतना ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानना भी जरूरी है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बार बार इस बात पर जोर दिया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह आल इमरान की आयत नंबर 32 में फरमाया कि ऐ रसूल, इनसे कहो कि इताअत करो अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की। सूरह निसा की आयत नंबर 59 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, इताअत करो अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की। यानी जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत करेगा वो साहिब ईमान होगा। इसी के मिलती जुलती एक आयत हमें सूरह अनफाल में भी मिलती है। सूरह अनफाल की पहली आयत है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि इताअत करो अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की अगर तुम मोमिन हो। यानी कि जो शख्स मोमिन होगा वो इताअत करेगा अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की। जो ये शख्स कहता है ना कि हमारे लिए कुरान काफ़ी है, हमारी हदीसें काफ़ी नहीं है, हमें हदीसें नहीं, कि हमारे कुरान काफ़ी है, हम जो बात कहेंगे वो कुरान में होगी, उस शख्स को ये सोचना चाहिए कि कुरान की आयत का क्या मतलब है। यानी कि जो शख्स इताअत करेगा अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की वो मोमिन होगा। अगर आप इसमें से किसी एक की भी इताअत नहीं करोगे तो आप कलमा गो जरूर हो सकते हो, मोमिन नहीं हो सकते। इसी तरह सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 66 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि काश हमने अल्लाह और अल्लाह के रसूल की इताअत की होती। इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जो कुफ्फार होंगे
جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں کرتے ہوں گے، جب اللہ ان کو دوزخ میں ڈالے گا تو وہ درد بڑی آہٹ سے کہیں گے کہ یا اللہ کاش ہم نے اطاعت کی ہوتی اللہ کی اور اللہ کے رسول کی۔ سورہ محمد کی آیت نمبر 33 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم اطاعت کرو اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اور اپنے اعمال برباد نہ کرو۔ یعنی کہ جو شخص اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اطاعت نہیں کرے گا اس کے اعمال برباد ہیں۔ یعنی کہ آپ جتنی مرضی نمازیں پڑھ لیں، آپ جتنی مرضی روزے رکھ لیں، آپ جتنی مرضی زکوٰۃ دے دیں، اگر آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت نہیں کر رہے تو آپ کے اعمال برباد ہیں۔ سوچنا چاہیے اس بارے میں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں تم لوگوں کے لیے بہترین نمونہ ہے۔ جو حکم اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود عمل کر کے ہمیں بتایا۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ نبی پاک کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ یعنی قرآن مجید اور سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ جانے کے بعد اگر ہم کوئی نئی چیز دین میں ایڈ کریں گے تو وہ بدعت ہوگی۔ جس طرح سنن نسائی میں حدیث ہے کہ سب سے خطبہ حجۃ الوداع میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے سچی بات اللہ کی کتاب ہے، سب سے بہترین طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ ہے، اور بدترین کام وہ ہیں جو نئے ایجاد کر لیے جائیں، اور ہر نیا کام بدعت ہے، ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی جہنم میں لے کے جانے والی۔ اور جن لوگوں نے دین محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پس پش ڈالا وہی لوگ گمراہ ہوئے۔ انہوں نے قرآن کو چھوڑ کر اپنے راہبوں کو، اپنے درویشوں کو، اپنے علماء کو، اپنے مولویوں کو، اپنے ٹیچرز کو اپنا رب بنا لیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ انہوں نے اپنے علماء اور درویشوں کو اپنا رب بنا لیا۔ اس آیت کی تفسیر میں مولانا مودودی لکھتے ہیں کہ عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو پہلے عیسائی ہوا کرتے تھے، جب وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، انہوں نے اسلام قبول کیا، تو انہوں نے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت پڑھی تو انہوں نے کہا کہ ہم تو اپنے راہبوں کو اور اپنے درویشوں کو، اپنے علماء کو اپنا رب نہیں بناتے تھے، ہم نے تو ان کو کبھی اللہ کی جگہ پہ نہیں رکھا۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں جواب دیا کہ کیا جو وہ تم پر حلال کرتے تھے تم انہیں حلال مانتے تھے؟ انہوں نے کہا جی۔ جو وہ تم پر حرام کرتے تھے تم ان کو حرام مانتے تھے؟ کہتے تھے جی۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہی تو رب بنانا ہے۔ اگر اس کرائٹیریا پہ ہم اپنی سوسائٹی کو، اپنے معاشرے کو ڈال کے دیکھیں تو یہی ہو رہا ہے۔ جو کام مسجد کا مولوی امام کہتا ہے ہم اس کو حق مان لیتے ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ فلانا کام نہیں کرنا، ہم نہیں کرتے۔ وہ کہتا ہے فلانا کام کرنا ہے تو کرنا ہے۔ یہ نہیں دیکھتے کہ قرآن مجید میں کیا یہ جائز بھی ہے کہ نہیں، کیا وہ اس نے جو کام کرنے کو کہا ہے وہ صحیح بھی ہے کہ نہیں۔ ہم نے ان کو اپنا رب بنا دیا، اور یہی ہمارے معاشرے کا سب سے بڑا گمراہی کا سبب ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن مجید فرقان حمید میں آئے ہوئے سارے احکامات اور اس کی شرح یعنی کہ حدیث نبویہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائیں۔ جو کام اللہ اور اللہ کے رسول نے جائز قرار دیے ان کو جائز سمجھیں، جو حکم انہوں نے حرام، جو کام انہوں نے حرام قرار دیے ہم انہیں حرام جانیں، نہ کہ ان مولویوں کے پیچھے جائیں، نہ کہ ان علماء کے پیچھے جائیں کہ جو وہ کہیں گے ہم نے وہ کرنا ہے، جو اس سے وہ منع کریں گے ہم نے وہ نہیں کرنا۔ ہم نے بس قرآن مجید کو فالو کرنا ہے، ہم نے اطاعت کرنی ہے اللہ کی اور اللہ کے رسول کی۔ میرا آج کا جو مقصد تھا بات کرنے کا وہ یہ تھا کہ ہم اطاعت کریں اللہ کی اور اللہ کے رسول کی، نہ کہ علماء کی، نہ کہ ان درویشوں کی، نہ کہ ان مولویوں کی، نہ کہ ان اماموں کی۔ ہم بس دو چیزیں فالو کریں، قرآن سنت، ہماری زندگی پار ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے، تو ہم نبی کی زندگی میں بہترین نمونہ ڈھونڈیں نا، ہم مسجد کے اماموں میں، مولویوں میں کیوں ڈھونڈ رہے ہیں؟